अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान कामरान मंजूर आज शेर व शायरी की महफ़िल लेकर एक बार फिर ज़िंदगी बेवल के पेज पर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और आज मेरे साथ हमारे नौजवान शायर अली इमरान काज़मी साहब इंग्लैंड से और मोहम्मद फ़हीम साहब रचडील से, ये भी यूके में ही हैं, और जनाब शगुफ्ता शफीक साहबा फ्राम कराची से। तो आज हम महफ़िल का आगाज़ आदाब। करेंगे जनाब अली इमरान काज़मी साहब से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ज़िंदगी बेवलनी पेज का बहुत शुक्रिया, जिन्होंने इस मुश्किल दौर में, जिन्होंने इस कोरोना के दौर में एक अच्छा सिलसिला शुरू किया हुआ है जो लोगों को राब्ते में रखे हुए है, और न सिर्फ इलाकाई सतह पर बल्कि इंटरनेशनल सतह पर भी, अब बैनुल अक़वामी सतह पर भी अब शोरा को मुतारफ़ करवाने का और उनका कलाम लोगों तक पहुँचाने का जो सिलसिला शुरू किया है, ये काबिल सताइश है। इसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद आप लोगों को। उम्मीद है कि ये सिलसिला इसी तरह हफ्तावार या जिस तरह भी आपने एक प्रोग्राम तय किया हुआ है, ये सिलसिला इसी तरह इंशाअल्लाह जारी और सारी रहेगा। और खुशी होगी कि हम भी इस सफ़र में आपके साथ साथ रहें, आप हमें अपने साथ मिलाए रखें। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मेरी खुशनसीबी है कि आज मेरे साथ दो सीनियर शोरा मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में अपना कलाम सुनाने की जसारत करूँगा। शगुफ्ता शफीक साहिबा, मोहम्मद फ़हीम साहब, आपको खुशामदीद और बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ आए, और यकीनन आप हौसला अफजाई भी फरमाएंगे। अपने टूटे-फूटे अल्फाज से अशार का आगाज़ करता हूँ कि एक गज़ल है, पेश खिदमत है। मरहम लगाए वक्त तो सब भूल जाता है, मरहम लगाए वक्त तो सब भूल जाता है, गहरी उदासियों का सबब भूल जाता है। बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। मरहम लगाए वक्त गालिबन मैं बैक स्टेज चला गया था, मैं दोबारा आपको शेर सुनाता हूँ कि मरहम लगाए वक्त तो सब भूल जाता है, गहरी उदासियों का सबब भूल जाता है, और लंबी मुसाफतों की थकन लुत्फ देती है। लंबी मुसाफतों की थकन लुत्फ देती है, दश्ते बला का गैज़ व गज़ब भूल जाता है। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। दश्ते बला का गैज़ व गज़ब भूल जाता है, और हम भी अजीब हैं कि भुलाते नहीं उसे। हम भी अजीब हैं कि भुलाते नहीं उसे, उसकी भी आदतें हैं अजब भूल जाता है। वाह। बहुत शुक्रिया। हम भी अजीब हैं कि भुलाते नहीं उसे, उसकी भी आदतें हैं अजब भूल जाता है, और जिसको नसीब हो तेरी आंखों में डूबना, जिसको नसीब हो तेरी आंखों में डूबना, झीलों के पानियों की तलब भूल जाता है। वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत नवाजिश। जिसको नसीब हो तेरी आंखों में डूबना, झीलों के पानियों की तलब भूल जाता है, और अपना मुहासबा ही कभी कर लिया करो, अपना मुहासबा ही कभी कर लिया करो, क्यों फिक्रे रोजगार में रब भूल जाता है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया। क्यों फिक्रे रोजगार में, बहुत शुक्रिया। हाँ, अपना मुहासबा ही कभी कर लिया करो, क्यों फिक्रे रोजगार में रब भूल जाता है, और कहना तो चाहता हूँ अली अपने दिल की बात। यह आखिरी शेर अर्ज है कि कहना तो चाहता हूँ अली अपने दिल की बात, मैं क्या करूं बयान का ढब भूल जाता है। क्या बात है। कहना तो चाहता हूँ अली, बहुत शुक्रिया। कहना तो चाहता हूँ अली अपने दिल की बात, मैं क्या करूं बयान का ढब भूल जाता है। जिस तरह के आपने हुक्म फरमाया था चौधरी कामरान साहब कि कोशिश यही होगी कि प्रोग्राम को मुख्तसर रखा जाए, तो मैं अपने इस गज़ल के साथ इख्तिताम करूँगा, और मैं मौका दूंगा सीनियर शोरा को ताकि उनका कलाम सुनूं और उससे मुस्तफ़ीद हो सकूं। बहुत शुक्रिया आपका।
جی کالم صاحب شکریہ آپ کے زبردست کلام. یہ بالکل آپ اگلی باری تیاری کر کے رکھیں. اور کیا کہتے ہیں جناب فہیم صاحب. جی حکم ارشاد. ایک غزل ہے بسم اللہ. شفیق اور کالمی صاحب کی اجازت سے اور آپ کی اجازت سے. بسم اللہ. آنکھوں نے میری خواب تراشے کچھ اور تھے. آنکھوں نے میری خواب تراشے کچھ اور تھے، اس کے لیے وفا کے تقاضے کچھ اور تھے. اس نے بڑھا کے ہاتھ اچانک چھڑا لیا. اس نے بڑھا کے ہاتھ اچانک چھڑا لیا. وہ تھا ستم گر، اس کے ارادے کچھ اور تھے. واہ واہ. وہ شکریہ. اور تجھ سے بچھڑ کے آج یہ احساس ہو گیا. تجھ سے بچھڑ کے آج یہ احساس ہو گیا. جو تیرے ساتھ لمحے گزارے کچھ اور تھے. بہت شکریہ. اور مطلب چھپا ہے آج کی الفت میں 400. مطلب چھپا ہے آج کی الفت میں 400. اپنی محبتوں کے زمانے کچھ اور تھے. اپنی محبتوں کے زمانے کچھ اور تھے. آنکھوں میں اضطراب تھا سانسیں اتل پتل. آنکھوں میں اضطراب تھا سانسیں اتل پتل. شاید کہ زندگی میں تماشے کچھ اور تھے. پھر ہے کہ تکیہ تھا جن کے سامنے وہ ناخدا نہ تھے. واہ. جن کا کیا تھا جن کے سامنے وہ ناخدا نہ تھے. دو چار جو گئے تھے کنارے کچھ اور تھے. واہ. اور شولوں کی زد میں میرا نشیمن تھا رات بھر. شولوں کی زد میں میرا نشیمن تھا رات بھر. بارش جو دے رہی تھی گلاسے کچھ اور تھے. پھر ہے کہ فہم آج ہوائیں بھی تیز ہیں. گرچہ فہم آج ہوائیں بھی تیز ہیں. میں نے ابھی چراغ میں بھی کچھ اور تھے. واہ جی واہ، کیا بات ہے. آنکھوں نے میری خواب تراشے کچھ اور تھے، اس کے لیے خواب کے تقاضے کچھ اور تھے. بہت اچھے، بہت اچھے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جناب چودھری تاج صاحب ڈیوزبری سے ہیں. صاحب آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں. جناب نوید وارسی صاحب بریکفسٹ سے ہمارے ساتھ ہیں. جناب اختر محمود صاحب مانچسٹر سے ہمارے ساتھ ہیں. جناب چودھری عرفان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ساجد عزیز بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہیں، سلام پیش کر رہے ہیں اور پروگرام کو پسند بھی کر رہے ہیں. تو ابھی میں جناب حبیب رشید صاحب. وعلیکم السلام جناب حبیب صاحب. جی ہاں جناب. تو مرزا خورشید صاحب وعلیکم السلام. شکریہ مرزا صاحب. تو ابھی میں دعوت کلام دوں گا جناب شگفتہ شفیق صاحبہ کو اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی بہت شکریہ. اور پچھلے ہفتے میں نے پروگرام میں آپ کی شرکت کی تھی، مجھے بہت اچھا لگا اور اسی لیے میں آج یہاں اس وقت موجود ہوں. اور میرے ارباب ذوق کا بھی پروگرام تھا، وہاں میں جلدی سے تھوڑا سا ایک اپنی غزل اور ایک کتاب کی کچھ تھوڑی سی کوٹیشن سنا کر آئی ہوں. کتاب وہاں پہ اس وقت دوسرا پروگرام ہوتا ہے کہ وہ کتابوں کے حوالے سے بھی ہوتا ہے جو تازہ ترین ہم نے پڑھا ہوتا ہے، اس پہ ڈسکس کرتے ہیں. تو ایک کتاب نئی آئی تھی کل، وہ کچھ تھوڑا بہت سنا کر میں نے کہا میں نے وعدہ کیا ہے تو میں جاؤں گی. اب یہاں سے فارغ ہو کے میں دوبارہ اس کو جوائن کروں گی. شکریہ. تو جی اچھا، تو اجازت ہے میں آپ کو یہ غزل سناتی ہوں، ٹھیک ہے؟ جی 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 اجازت ہے جی جی جی. تھی محبت کی کہانی زندگی، تھی محبت کی کہانی زندگی، ہو چلی ہے رائے گانی زندگی. تھی محبت کی کہانی زندگی، ہو چلی ہے رائے گانی زندگی. اب کر رہی ہے ترجمانی زندگی، کر رہی ہے ترجمانی زندگی. بے وفا ہے یہ سہانی زندگی، کر رہی ہے ترجمانی زندگی. بے وفا ہے یہ سہانی زندگی. اور راہ حق پہ چل رہی ہوں اس لیے، راہ حق پہ چل رہی ہوں اس لیے، اچھی ہوگی آسمانی زندگی. راہ حق پہ چل رہی ہوں اس لیے، اچھی ہوگی آسمانی زندگی. اور درد کا بہتا سمندر اور تم، درد کا بہتا سمندر اور تم، آنسوؤں کی ہے روانی زندگی.
दर्द का बहता समंदर और तुम, आंसुओं की है रवानी जिंदगी, और जी उठी हूँ आपसे मिलकर तो मैं, जी उठी हूँ आपसे मिलकर तो मैं, आ गई है अब निभानी जिंदगी, जी उठी हूँ आपसे मिलकर तो मैं, आ गई है अब निभानी जिंदगी, और जिसकी खातिर इस कदर सोचा किए, जिसकी खातिर इस कदर सोचा किए, चंद लम्हों की कहानी जिंदगी, जिसकी खातिर इस कदर सोचा किए, चंद लम्हों की कहानी जिंदगी, और सोच रखा है शगुफ्ता ने यहाँ, सोच रखा है शगुफ्ता ने यहाँ, खुश दिली से है बितानी जिंदगी, सोच रखा है शगुफ्ता ने यहाँ, खुश दिली से है बितानी जिंदगी, थी मोहब्बत की कहानी जिंदगी, हो चली है रायगानी जिंदगी, कर रही है तर्जुमानी जिंदगी, बेवफा है ये सुहानी जिंदगी, राहे हक पर चल रही हूँ इसलिए, अच्छी होगी आसमानी जिंदगी। बहुत शुक्रिया। क्या बात है, क्या बात है, जबरदस्त, क्या कहना, जबरदस्ती, बहुत आला। तो जी अलीमान काज़मी साहब एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जी जनाब। जनाब तनवीर जी बिल्कुल, हम वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और हमारी खुशनसीबी, बहुत बहुत अच्छा कलाम सुनने को मिला, बहुत बहुत सी दाद आप दोनों हजरात के लिए, बहुत खूबसूरत कलाम। मैं ज़्यादा बातें नहीं करूँगा। एक और गज़ल मैं शायद पहले एक बार सुना चुका हूँ, सईदा पेश किए देता हूँ कि रात जब एक स्याह, रात जब एक स्याह पोश पहर आया था, उस घड़ी मेरी तसल्ली को कमर आया था। रात जब एक स्याह पोश पहर आया था, उस घड़ी मेरी तसल्ली को कमर आया था, उस सितमगर ने मेरी जान ही लेना चाहिए, उस सितमगर ने मेरी जान ही लेना चाहिए, जिंदगी का मुझे जैसे ही हुनर आया था। वाह, बहुत अच्छे। जिंदगी का मुझे जैसे ही हुनर आया था, हर तरफ मौत का पहरा था जहां मक्तल में, हर तरफ मौत का पहरा था जहां मक्तल में, हक वहां पर भी बिला खौफ व खतर आया था। बहुत अच्छे। हर तरफ मौत का पहरा था जहां मक्तल में, बहुत शुक्रिया। हर तरफ मौत का पहरा था जहां मक्तल में, हक वहां पर भी बिला खौफ व खतर आया था। ऐसी दस्तार की हुर्मत कोई कैसे जाने, ऐसी दस्तार की हुर्मत कोई कैसे जाने, के बचाने जिसे मैदान में सर आया था। ऐसी दस्तार की हुर्मत कोई कैसे जाने, के बचाने जिसे मैदान में सर आया था। जुल्म दर जुल्म थी मीरास अगर उसकी तो क्या, जुल्म दर जुल्म थी मीरास अगर उसकी तो क्या, सब्र दर सब्र का मुझ में भी गोहर आया था। वाह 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 वाह। और पाँव जख्मी हैं, ठहरना भी बहुत मुश्किल है, पाँव जख्मी है, ठहरना भी बहुत मुश्किल है। हाँ, पाँव जख्मी है, ठहरना भी बहुत मुश्किल है, मेरी किस्मत में कुछ ऐसा ही सफर आया था। क्या कहने हैं। मेरी किस्मत में कुछ ऐसा ही सफर आया था। और मक्तार्ज है कि मैंने जज्बात को लफ्जों में समोया है अली, मैंने जज्बात को लफ्जों में समोया है अली, इस रियाजत से ही शेरों में असर आया था। क्या बात, बहुत इस रियाजत से ही शेरों में असर आया था। बहुत शुक्रिया। ये आपकी हौसला अफजाई बड़े मायने रखती है मेरे लिए, और इंशाल्लाह इसी तरह ये सफ़र जारी रहेगा। तो आप हजरात की दाद और हौसला अफजाई अपना सरमाया बना के अपने साथ रखेंगे इंशाल्लाह। जी चौधरी कामरान साहब।
جی ہمارے ساتھ جناب تنویر پٹی صاحب آل دا وے فرام کلر سیدان دوبیرن کلان، جناب چودھری مزمل صاحب پاکستان سے، سید آنا شاہ وہ بھی پاکستان سے، مرزا خورشید صاحب، جناب نوید رانا صاحب بھی ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں اور پروگرام کو پسند کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی میں جناب ایک بار پھر فہیم صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں. جی فہیم جی. ایک تازہ ترین غزل لکھی ہے. تازہ ترین ماشاء دن بھلے ہوں یا برے ہوں گزر جاتے ہیں، دن بھلے ہوں یا برے ہوں گزر جاتے ہیں، آپ کیوں تلخی ایام سے ڈر جاتے ہیں. واہ اور تیرے دیدار کی امید لیے اکثر ہم، تیرے دیدار کی امید لیے اکثر ہم، اپنی آنکھیں تیری دہلیز پہ ڈر جاتے ہیں. کیا بات. واہ واہ، اور اب کوئی وعدوں اپنی کی آنکھیں تیری دہلیز پہ دھر جاتے ہیں. کیا بات ہے. تیرے دیدار کی امید لیے اکثر ہم، اپنی آنکھیں تیری دہلیز پہ ڈر جاتے ہیں. اور شرح کہ اب کوئی وعدوں کی زنجیر نہیں پیروں میں، اب کوئی وعدوں کی زنجیر نہیں پیروں میں، اب تیرے شہر سے بے خوف گزر جاتے ہیں. واہ جی واہ، کیا واہ بات ہے، کیا بات ہے. شکریہ. اور شیرا کہ جب بھی منزل کی طرف پاؤں میرے اٹھتے ہیں، جب بھی منزل کی طرف پاؤں میرے اٹھتے ہیں، راستے اور بھی صدمات سے بھر جاتے ہیں. واہ واہ واہ، بہت اچھے. شعر سنے کہ آج مشکل میں ہواؤں نے پکارا ہے مجھے، آج مشکل میں ہواؤں نے پکارا آج ہے. مشکل میں ہواؤں نے پکارا ہے مجھے، میں پلٹ جاؤں تو خود میرے ہی پر جاتے ہیں. اوہ بہت اچھے، بہت بہت اچھے. اچھا شعر، بہت اچھا شعر. واہ. آج مشکل میں ہواؤں نے پکارا ہے مجھے، میں پلٹ جاؤں تو خود میرے ہی پر جاتے ہیں. اس قدر رات کے سناٹے سے مانوس ہیں ہم، اس قدر رات کے سناٹے سے مانوس ہیں ہم، اپنی آواز بھی سنتے ہیں تو ڈر جاتے ہیں. بہت اچھے، بہت اچھے. واہ واہ. اور زیست تعبیر کا تاوان طلب کرتی ہے، زیست تعبیر کا تاوان طلب کرتی ہے، ہم تیرے خواب کی کشتی سے اتر جاتے ہیں. کیا بات، بہت اچھے. بہت شکریہ. اور مختہ پیشہ کے وقت نے چھین لی ہے طاقت اظہار فہیم، وقت نے چھین لی ہے طاقت اظہار فہیم، بولنا چاہیں تو الفاظ مکر جاتے ہیں. واہ واہ واہ، بہت اچھے. دن بھلے ہوں یا برے ہوں گزر جاتے ہیں، آپ کو تلخی انجام سے ڈر جاتے ہیں. کیا بات ہے، بہت عمدہ، زبردست، بہت عمدہ، بہت شاندار. کیا بات ہے اچھا فہیم صاحب، زبردست. ابھی ایک بار پھر جناب شگفتہ جی آپ. جی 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 ضرور. تیری باتوں سے مجھے تو تازگی ملتی رہی، تیری باتوں سے مجھے تو تازگی ملتی رہی، تیری چاہت سے میرے دل کی کلی کھلتی رہی، تیری باتوں سے مجھے تو تازگی ملتی رہی، تیری چاہت سے میرے دل کی کلی کھلتی رہی، اور موسم گل جیسے میرے بام پہ ہی رک گیا، موسم گل جیسے میرے بام پہ ہی رک گیا، تیرے میٹھے بول سن کے زندگی ملتی رہی، موسم گل جیسے میرے بام پہ ہی رک گیا، تیرے میٹھے بول سن کے زندگی ملتی رہی، اور کہہ سکے نہ ہم کبھی بھی یہ حقیقت میرے دوست، کہہ سکے نہ یہ حقیقت، کہہ سکے نہ ہم کبھی بھی یہ حقیقت میرے دوست، چپکے دل میں تیری آرزو پلتی رہی، کہہ سکے نہ ہم کبھی بھی یہ حقیقت میرے دوست، چپکے دل میں تیری آرزو پلتی رہی، اور تو نے جب سے ہاتھ میرا ہاتھ میں اپنے لیا، تو نے جب سے ہاتھ میرا ہاتھ میں اپنے لیا، ساری دنیا مجھ سے جانے کیوں بھلا جلتی رہی، تو نے جب سے ہاتھ میرا ہاتھ میں اپنے لیا، ساری دنیا مجھ سے جانے کیوں بھلا جلتی رہی، اور اپنی جرت پہ تو بس حیران ہی ہوتی ہوں میں، اپنی جرت پہ تو بس حیران ہی ہوتی ہوں میں، سوچے سمجھے ہی بنا تیری ڈگر چلتی رہی، سوچے سمجھے ہی بنا تیری ڈگر چلتی رہی، اور میں تر و تازہ ہوئی سرسبز میری زندگی،
मैं तरोताज़ा हुई सरसब्ज मेरी जिंदगी, सब्ज मौसम की हवा छूकर मुझे चलती रही, सब्ज मौसम की हवा छूकर मुझे चलती रही। और जिंदगी से प्यार तो हमको शगुफ्ता था बहुत, जिंदगी से प्यार तो हमको शगुफ्ता था बहुत, वो मिला तो जिंदगी की आरज़ू बढ़ती रही, जिंदगी से प्यार तो हमको शगुफ्ता था बहुत, वो मिला तो जिंदगी की आरज़ू बढ़ती रही। तेरी बातों से मुझे तो ताज़गी मिलती रही, तेरी चाहत से मेरे दिल की कली खिलती रही। वाह जी वाह, क्या बात, बहुत उम्दा शान। बहुत शुक्रिया। सो अभी हमारे साथ पाकिस्तान से जनाब बासत अली हैदर साहब, सैयद अना शाह, तरन्नम शाकी शफी तरन्नम शफी है, वो पाकिस्तान से हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो मसूद सलीम साहब सारे आपके प्रोग्राम की तारीफ कर रहे हैं और आपकी कलाम की तारीफ कर रहे हैं। और बहुत शुक्रिया। एक बार फिर मैं जनाब काज़मी साहब की खिदमत में हाज़िर हूँ, अली इमरान काज़मी साहब के जी बिस्मिल्लाह, हाज़िर। एक बार एक राउंड और हो जाए। जी जी हाज़िर जनाब, लबैक। मैं कमेंट्स देख रहा हूँ, साइड स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं जनाब मोहतरम मोहम्मद मसूद सलीम साहब थोड़े खफा नज़र आ रहे हैं और कमेंट नज़र आया कि आज हमें लिफ्ट नहीं कराई गई। जनाब आप अपनी व्हाट्सएप चेक करें, आपको लिंक भेजा गया है और अगर आपके पास वक्त है तो आप वो लिंक फॉलो कीजिए और आप प्रोग्राम का हिस्सा बनिए और प्रोग्राम को रौनक बख्शिए। जाते जाते जनाब एक गज़ल मुख्तसर बहर में, कुछ तबीयत में सोगवारी है, कुछ तबीयत में सोगवारी है, याद का सिलसिला भी जारी है, याद का सिलसिला कुछ तबीयत में सोगवारी है, याद का सिलसिला भी जारी है, आप बीती ही लिखता रहता हूँ, आप बीती ही लिखता रहता हूँ, लोग कहते हैं क्या लिखारी है। वाह क्या बात है। आप बीती ही लिखता रहता हूँ, लोग कहते हैं क्या लिखारी है, और मेरी चुप ने कमाल कर डाला, मेरी चुप ने कमाल कर डाला, तेरी गुफ्तार पर भी भारी है। बहुत शुक्रिया। मेरी चुप ने कमाल कर डाला, तेरी गुफ्तार पर भी भारी है, और जिक्र जिसमें है बेवफाई का, जिक्र जिसमें है बेवफाई का, बात मेरी नहीं तुम्हारी है, जिक्र जिसमें है बेवफाई का, बात मेरी नहीं तुम्हारी है, और बुज़दिली जिसको तुम समझते हो, आजिज़ी है ये इनकिसारी है। बुज़दिली जिसको तुम समझते हो, आजिज़ी है ये इनकिसारी है, और तुम पे लाजिम नहीं गज़ल पढ़ना, तुम पे लाजिम नहीं गज़ल पढ़ना, ये तो मज़मून इख्तियारी है। तुम पे लाजिम नहीं गज़ल पढ़ना, ये तो मज़मून इख्तियारी है, और मैंने हालात खुद बिगाड़े जरूर, और मैंने हालात खुद बिगाड़े हैं, मैंने हालात खुद बिगाड़े हैं, और बस शायरी निखारी है। बहुत अच्छे। मैंने हालात खुद बिगाड़े हैं और बस शायरी निखारी है। और शेर देखिएगा कि हर मुसीबत जने कई बच्चे, हर मुसीबत जने कई बच्चे, हर मुसीबत जने कई बच्चे, एक खुशी है कि जो कंवारी है। हर मुसीबत जने, हर मुसीबत जने कई बच्चे, एक खुशी है कि जो कंवारी है। और मक्ताज है जनाब के मैंने इमरान आसमानों से, मैंने इमरान आसमानों से तीर की बाम पर उतारी है। मैंने इमरान आसमानों से तीर की बाम पर उतारी है। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत अच्छे। जज़ाकल्लाह खैर। दोस्त अली इमरान काज़मी साहब, खुशी है जैसे कवारी। जी जनाब बासत साहब, बासत अली हैदरी साहब,
جو آپ کے میرے خیال میں شاگرد ہیں. جی جی جناب یہ کہتے ہیں ایک خوشی ہے جو کواری ہے. اللہ تو بھلا کرے ان کا. جناب ندیم رانا صاحب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ندیم رانا صاحب بالکل ٹھیک شکوا کر رہے ہیں جناب. پرانی غزل مگر عمدہ. بس کیا کریں کہ میرے پاس تو سٹاک بہت کم ہے. میری سپیڈ جو ہے وہ جناب محترم فہیم صاحب جیسی تو ہے نہیں. ماشاءاللہ 4 کتابیں بھی لکھ چکے ہیں. اور میں نے شاید ایک دفعہ اسی پلیٹ فارم سے یہی کہا تھا کہ جس رفتار سے جناب لکھ رہے ہیں کچھ بعید نہیں کہ اگلے 4-5 مہینوں میں 4-5 کتابیں اور آ جائیں. تو میری سپیڈ اتنی نہیں ہے لکھنے کی, بہت کم. کبھی وقت ملے تو لکھ لیتا ہوں. اور یہ اس لیے ندیم رانا صاحب پرانی پر گزار. جی علی جوید عمران صاحب سلیم صاحب نا میسج رہ پڑھو کیا لکھیں تو ہمارے ہیں. ہائے ہائے شاید کوئی سے کوئی انہوں نے میسج پڑھے حضرات. بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ. چلیں پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں. اور ابھی جناب جی بالکل. جی عمران جی, تو ابھی جی بولیں آپ, بسم اللہ جاری رکھیں آپ. میں ابھی ایک بار پھر جناب فہیم صاحب کو دعوت دیتا ہوں. جی فہیم صاحب. یہ ایک اور تازہ غزل ہے کہ چمن پہ برف گرے وہ گھڑی نہیں آئی. چمن پہ برف گرے وہ گھڑی نہیں آئی, ابھی تو شاخ شجر میں کبھی نہیں آئی. واہ جی واہ, کیا بہت شکریہ. اور کچھ آبلوں کو غنیمت سمجھ لیا ہم نے, کچھ آبلوں کو غنیمت سمجھ لیا ہم نے, ہمارے ہاتھ میں جب روشنی نہیں آئی. واہ واہ, بہت کیا عمدہ. بات ہے. اور تمہارے بعد عجب ہم پہ سانحہ گزرا, تمہارے بعد عجب ہم پہ سانحہ گزرا, تمہارے بعد لبوں پر ہنسی نہیں آئی. واللہ. واہ اور شعر قابل غور شعر ہے کہ فلک کی گود میں پلتے رہے سحاب مگر, فلک کی گود میں پلتے رہے سحاب مگر, زمین کے حصے میں ایک بوند بھی نہیں آئی. واہ ہائے گود میں پلتے رہے سحاب مگر, زمین کے حصے میں ایک بوند بھی نہیں آئی. واہ. تمہارے شہر میں ایسا کوئی نہیں ہوگا, تمہارے شہر میں ایسا کوئی نہیں ہوگا, ہمارے حال پر جس کو ہنسی نہیں آئی. اللہ. ہائے ہائے. بہت شکریہ. غم حیات نے بے بس ہی کر دیا ہم کو, غم حیات نے بے بس ہی کر دیا ہم کو, تمہارے وصل کی کوئی گھڑی نہیں آئی. واہ جو کیا بات ہے, کیا بات ہے. شعر سنے جی کہ تیرے حسین لبوں کا جو استعارہ ہو, تیرے حسین لبوں کا جو استعارہ ہو, کسی گلاب میں وہ نازکی نہیں آئی. واہ بہت اچھے. اور ابھی تو آگ کا دریا بھی پار کرنا ہے, ابھی تو آگ کا دریا بھی پار کرنا ہے, ابھی تو عشق میں دیوانگی نہیں آئی. بہت اچھے. فہیم اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے, فہیم اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے, وہ جس کی خون میں کبھی دشمنی نہیں آئی. واہ واہ ہاتھ گرے وہ گھڑی نہیں آئی, ابھی تو شاخ شجر میں کلی نہیں آئی. کیا بات, بہت اچھے. بہت شکریہ. فہیم صاحب, ابیب رشید صاحب آپ کا پروگرام بہت ہی انجوائے کر رہے ہیں, آپ کو کلام اور میسج کر رہے ہیں. ماشاء اللہ فہیم صاحب, بہت شکریہ ابیب رشید صاحب. اور جناب رانا صاحب فرمائش کر رہے ہیں پاکستان سے. باسط علی صاحب وہ بھی فرمائش کر رہے ہیں جناب کاظمی صاحب سے. تو ابھی میں جناب ایک بار پھر آؤں گا شفتا صاحبہ کے پاس, تو اپنا کلام سنائیں. جی اچھا, ایک غزل کے چند شعر ہیں, سناتی ہوں. روایت وفا کی نبھاتی رہی ہوں, روایت وفا کی نبھاتی رہی ہوں, محبت سے اپنا بناتی رہی ہوں. روایت وفا کی نبھاتی رہی ہوں, محبت سے اپنا بناتی رہی ہوں. بڑی مشکلیں ہیں پرے جانے جانا, بڑی مشکلیں ہیں پرے جانے جانا, ثواب محبت کماتی رہی ہوں.
वाह बड़ी मुश्किलें वाह, हैं पर वाह। है जाने जाना, सवाबे मोहब्बत कमाती सवाबे रही हूँ, मोहब्बत कमाती रही हूँ। और मेरे इस चमन में बसी हैं बहारें, मेरे इस चमन में बसी हैं बहारें, हाँ, गुलों से मैं गुलशन सजाती रही हूँ, मेरे इस चमन में बसी हैं बहारें, हाँ, गुलों से मैं गुलशन सजाती रही हूँ, और मैं बिगड़े हुओं को बनाती रही हूँ, मैं बिगड़े हुओं को बनाती रही हूँ, हाँ, कमाले मोहब्बत दिखाती रही हूँ, मैं वाह बिगड़े हुओं को बनाती रही हूँ, हाँ, कमाले मोहब्बत दिखाती रही हूँ, और यही बस शगुफ्ता का कहना हाँ, है हमदम, यही बस शगुफ्ता का कहना हाँ, है हमदम, मोहब्बत के नगमे मैं गाती रही हूँ, वाह रिवायत वाह वफा की निभाती रही हूँ, वाह, मोहब्बत से अपना बनाती रही हूँ। सर अगर आप इजाज़त दें, बुरा ना माने, तो मुझे असल में एक और इवेंट में शिरकत करनी थी, और अगर इजाज़त दें तो। जी, नहीं ठीक है, कोई मसला नहीं। बेसिकली हम खुद माज़ूर ख़्वाह हैं क्योंकि आज प्रोग्राम का टाइम 5 बजे था, लेट हो गया, इसी वजह से। जी तो जी मैं आप मेहमानों का बहुत ही तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जी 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 कि आप लोगों ने इंतज़ार किया और देर से आए, पर कब हमारी उम्मीदें इंशाल्लाह नेक्स्ट जब भी प्रोग्राम होगा एक नए जी जी उम्मीद और एक जरूर इंशाल्लाह। प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे। अभी इसी के साथ मैं जनाब फहीम साहब से भी इजाज़त चाहता हूँ, जनाब अली इमरान खान साहब इजाज़त चाहता हूँ, बहुत अपने शुक्रिया मेज़बान कमरान बहुत मंजूर शुक्रिया भाई, जनाब। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए प्रोग्राम में। थैंक यू। अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। हाफिज, अल्लाह हाफिज। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज।